बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी उठा पाकिस्तान में नुसरत हारिस एंड टीम आपको खुश आमदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। जुमे का दिन जिसको सैयदुल अय्याम कहते हैं, जिस दिन हमें लगता है कि या हमारा मानना है, लगता तो नहीं, ये बिल्कुल बरहक है कि जुमे का दिन जो है वो बहुत मुबारक वाला है, बहुत रहमत और नेमतों के साथ आता है। बड़े एहतमाम से जुमे के दिन को पूरी दुनिया में मुसलमान मनाया यूँ करते हैं कि जुमे की नमाज और उसका एहतमाम और बाकी तमाम चीज़ें और जो साअतें हैं इस दिन की वो बड़ी मुबारक होती हैं। लेकिन एक चीज़ है, फिर उसके बाद मैं आपको आज की स्टोरी सुनाऊँगी कि हमारे दीन में कभी मुझे मौका मिला तो मैं ये जो हमारे पास स्कॉलर आते हैं उनसे पूछूंगी भी, लेकिन पहले जितनी मेरी लर्निंग इस हवाले से हुई है या मैंने जब भी सवाल किया है, जब भी हम अपने दफातर वग़ैरह में होते हैं और उसमें ज़ाहिर है बीच में नमाज़ों के वक्त भी आते हैं, खाने का टाइम भी आता है, लोग ब्रेक्स करते हैं। तो एक आलिम से जब मैंने ये सवाल किया तो उन्होंने मुझे यही बताया कि ये जब हम नमाज का कह के ब्रेक करते हैं और अगर उस ब्रेक को हम ज़्यादा यूटिलाइज़ कर लें या ज़्यादा देर बाहर रहें नमाज का कह के, तो ये हम अपने ऊपर गुनाह चढ़ा रहे होते हैं, क्योंकि उस वक्त आप काम की जगह पे मौजूद होते हैं। तो जब काम की जगह पे मौजूद हों और नमाज का कह के जाएं तो वो सिर्फ नमाज का ही वक्त होना चाहिए और आप वापस आ जाएं। अगर नमाज का कह के आप चले गए और 2-2 घंटे आप वापस नहीं आए अपनी सीट पर या अपने काम पर, तो ये उल्टा आप पर गुनाह चढ़ सकता है। तो ये इस चीज़ का ख्याल भी रखना चाहिए और कभी होगा तो मैं ज़रूर आपके सामने, क्योंकि जब स्कॉलर्स होते हैं वो अपनी जिस तरह से बयान करते हैं वो ज़्यादा मुस्तनद और ज़्यादा बेहतर समझ में आता है। आज की हमारी जो कहानी है वो बड़ी मज़ेदार हमेशा की तरह, और मुझे बहुत आप लोगों की तरफ से पजीराई मिलती है। सो मुझसे कुछ लोग पूछते भी हैं कि स्टोरीज़ कौन लिखता है या स्टोरीज़ कहाँ से आती हैं। तो स्टोरीज़ जो हैं वो हमारी टीम की तरफ से आती हैं, जो टीम वर्क है या जो हमारे कंटेंट को यूजुअली कुछ 1-2 लोग हैं जो देख रहे होते हैं, तो ये नुमान साहब यूजुअली मुझे रेफ़र करते हैं जो हमारी टीम में। उसके अलावा भी मुझे जब हमारे व्यूअर्स हैं वो अक्सर स्टोरीज़ भेज देते हैं, कोई दोस्त हैं वो स्टोरीज़ भेजते हैं, तो वो बहुत सी ऐसी चीज़ें जमा होती हैं तो मैं आपको सुनाती हूँ। सो आज की कहानी कुछ यूँ है कि एक वालिद अपने बेटे से कहते हैं कि तुम्हें पता है कि पिछले वक्तों में लोग बंदर का शिकार किस तरह किया करते थे। वो कहता है कैसे किया करते थे। कहते हैं कि लोग इस तरह नहीं होता था कि उसके पीछे भाग रहे हैं, उसको चेस कर रहे हैं, उसके बाद उसको किसी तरह से पकड़ रहे हैं और शिकार हो रहा है, इस तरह नहीं होता था। बल्कि होता यूँ था कि वो एक बर्तन लेकर जाते थे और बर्तन शीशे का होता था, उसके अंदर बंदर का खाना होता था और उस बर्तन का मुंह बहुत छोटा होता था। तो जब और उसको वहाँ रख के कि जो जगह जहाँ पर लगता था कि बंदर आएंगे वहाँ रख के और लोग छुप जाया करते थे जो शिकारी होते थे। अब होता ये था कि बंदर देखता था इसके अंदर मेरा खाना है, वो जाता था और जैसे ही अपना हाथ उसमें डालता था, वापस जब हाथ मुट्ठी भर के या हाथ खाना जो उसके हाथ में आता था बाहर निकालने की कोशिश करता था तो हाथ फंस जाता था। अब हाथ फंस गया, काफ़ी कोशिश करने के बाद भी उसका हाथ बाहर नहीं आता था, लेकिन जाहिर है जो खाने की लज्जत है और जो खाने की ख्वाहिश है और जो उसको फोरगो ना करने की आपके अंदर बार बार आती है ना कि नहीं मैं इसे छोड़ नहीं सकता, ये खाना मेरा है, तो इसकी वजह से शिकारी उस पर गालिब आ जाते थे और उसे पकड़ लेते थे क्योंकि हाथ बाहर नहीं निकल पाता था। यही कुछ मामलात हमारी अपनी ज़िंदगी में, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हमारे साथ लिंगर ऑन करते हैं, जो हमारे लिए बहुत पॉजिटिव नहीं होते। मैं ये नहीं कहती कि कोई बहुत नेगेटिव होता है, लेकिन कुछ लोगों के साथ हमारा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं होता। वो प्रोफेशन में भी हो सकते हैं, वो पर्सनल लाइफ में भी हो सकते हैं, वो दोस्त भी हो सकते हैं या दोस्त के नाम पे लोग हो सकते हैं जो आपके साथ लिंगर ऑन करते हैं, जो आपके साथ वक्त गुजारते हैं, लेकिन आपको उनकी पॉजिटिविटी नहीं बल्कि नेगेटिव वाइब ज़्यादा आती हैं। मगर आप उस रिश्ते को चलाते जाते हैं क्योंकि आप उसे छोड़ नहीं पा रहे होते, तो इस वजह से आप लिंगर ऑन करते हैं। इसी तरह से बहुत सी आदतें आपकी ऐसी होती हैं या मेरी ऐसी होती हैं जो सिर्फ आदत की वजह से, क्योंकि हम उसे फोरगो नहीं करना चाहते, क्योंकि हम उसे छोड़ नहीं पाते, तो हम आगे बढ़ नहीं पाते। और वो एक आदत या वो एक शख्स या वो एक प्रॉब्लम जो हमारी ज़िंदगी में है वो हमें पीछे धकेलती रहती है। तो दिस इज़ वेरी, अब ये बंदर वाली कहानी में भी यही है कि वो शीशे की जो एक फ्लास्क था उसमें से उसको अपना खाना नज़र आता था और उसकी अट्रैक्शन इतनी थी कि वो उसे छोड़ना नहीं चाहता था और उसकी वजह से, अपनी खुराक को ना छोड़ने की वजह से, वो किसी और की खुराक या किसी और के हत्थे लग गया। सो यही बात है कि हम अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ों से इतना ज़्यादा अपने आप को जोड़ लेते हैं या उसको फोरगो नहीं करना चाहते
چھوڑ دینا چاہیے, لیٹ گو کر دینا چاہیے. اگر کوئی چیزیں ہماری زندگی سے چھوٹ رہی ہیں انہیں چھوڑ دینا چاہیے, آگے بڑھنا چاہیے. لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے اس کہانی کا کہ آپ سب کچھ ہی چھوڑتے چلے جائیں اور اپنے اہم رشتوں کو بھی چھوڑ دیں یا کوئی ایسے معاملات ہیں ان کو بھی چھوڑ دیں. ظاہر ہے جو ہماری پروڈنس کہتی ہے, جو ہماری عقل کہتی ہے, اس کے مطابق فیصلہ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. ایک بریک یہاں پر آ گیا ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور آپ سے بتاتے ہیں کہ آج ہم کیا کیا بات اور کیا کیا انفارمیشن آپ کو دے رہے ہیں. ویلکم بیک. اور کل سے آج تک بڑی خوشی ہے ماشاءاللہ, کرکٹ کے میدان میں ہماری بڑی سنی جا رہی ہے اور بڑی دعائیں بھی کیں ہماری قوم نے. مجھے تو یہی لگتا ہے کہ جس طرح سے شروع میں ایک سناریو ہوا تھا اور ایسا لگتا تھا کہ ہم شروع میں ہی آؤٹ ہو گئے اور اب کہاں تک ہم فائنلز میں پہنچ گئے ہیں, تو اس میں دعائیں ہیں. اور آج تو جمعے کا دن ہے اور کیونکہ سنڈے کو فائنل ہے تو آپ لوگوں نے آج بھرپور دعائیں کرنی ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 92 جو ہے وہ شاید اس بار ریپیٹ ہو جائے, 2022. سو ہسٹری مائٹ ریپیٹ اٹ سیلف اینڈ دا ٹرافی مائٹ کم ٹو ہوم. جتنی خوشی میرے خیال میں سب کو اس وقت محسوس ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ سے برقرار رکھے. اور اگر ٹرافی گھر آ جاتی ہے, ہمارے پاس آ جاتی ہے, تو پھر کیا ہی کہنے. تو یہ جو انڈیا کے ساتھ ہوا ہے, ویسے مجھے اس کا بھی اوور آل, صرف انڈیا کا نہیں, اوور آل جب بھی کوئی ٹیم لوز کرتی ہے تو آبویسلی وہ پریشر ان کے اوپر ہوتا ہے جو ہم سب کی طرف سے ایک بنا ہوا پریشر ہے. لیکن اس کے علاوہ ان کو خود بھی کچھ نہ کچھ فیلنگ ضرور ہوتی ہے, خود بھی بہت کچھ افسوس ہو رہا ہوتا ہے. اور جو میدان میں موجود ہے اس کو پتہ ہے کہ وہاں کی جنگ کیسے لڑنی ہے اور وہاں کیا سناریو ہے. سو ہم صرف گھروں میں بیٹھ کے اور اے سی ماحول میں اور اچھے ماحول میں جو ہے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں. مگر انڈین کرکٹ ٹیم کے ساتھ ہوا کیا ہے یہ سوشل میڈیا پہ, یہ ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں اب. انگلینڈ کے ہاتھوں عبرتناک شکست, بھارتی شائقین نے آسمان سر پر اٹھا لیا. ٹویٹر پر میمز کا ایسا طوفان آیا جس کے آگے بند باندھنا ٹیم انڈیا کے بس میں نہ تھا. ایک صارف نے گراؤنڈ میں پانڈیا کے تالیاں بجانے پر تنقید کی. جیوتی پٹیل نے جلتا ہوا ایموجی شیئر کیا اور پوچھا ٹی وی بند کر دوں کیا. کسی کو بالی ووڈ فلم یاد آئی تو کسی کو دھلائی. بھارتی کمنٹیٹر کی بھی خوب کھچائی کی گئی, اور تو اور مودی جی بھی میمز کا حصہ بننے سے نہ بچ سکے. آپ لوگ رونا بند کیجیے, میرے تک آواز آ رہی ہے. آپ لوگ رونا بند کیجیے, میرے تک آواز آ رہی ہے. آئی پی ایل کی تیاری کا مفت مشورہ بھی دے دیا گیا. شائقین نے سرما 11 کو شرمندہ کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی. لیٹس سی اب سنڈے کو کیا ہوتا ہے, کیونکہ جو ہماری خوشی ہے بات وہی ہے کہ وہ برقرار رہے, کچھ ایسے حالات ہمارے ساتھ نہ ہو جائیں, یہ بھی ایک ڈر اپنی جگہ ہوتا ہے. بہرحال اس خوشی کے ساتھ ساتھ اور یہ تمام میمز اور یہ تمام جو سوشل میڈیا پہ اس وقت کافی ایکٹیویٹی چل رہی ہے یہ ہم دیکھیں گے. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ ہمیشہ کرکٹ کے میدان میں اور کرکٹ کے میدان میں جو ایکٹیویٹی جنریٹ ہو رہی ہے اس کی وجہ سے ہماری قوم میں بڑی ایکٹیویٹی ہو جاتی ہے اور بڑے یونائٹڈ سب لوگ ہوتے ہیں, بہت خوش سب لوگ ہوتے ہیں. تو آئی ہوپ اینڈ پرے کہ یہ والی یونٹی جو ہے اور یہ والی خوشی جو ہے یہ باقی فیلڈز میں بھی ہمیں نظر آئے اور اسی طرح لوگ اس میں بھی یکجہتی کا مظاہرہ کریں. اس وقت ہم آپ کو ویدر کے حوالے سے بھی اپڈیٹ دے رہے ہیں. ویسے پچھلے دنوں میری ایک دوست سے بات ہو رہی تھی تو وہ کہنے لگی نومبر میں کہاں بارش ہوتی ہے, ابھی پچھلے دنوں جو بارش ہو گئی تھی کراچی میں, باقی تو پورے ملک میں کہیں نہ کہیں سہانا موسم رہتا ہے, لیکن کراچی والوں کو شاید سختیاں اتنی پڑی ہیں ان پہ کہ اب ان کو کچھ عادت سی ہو گئی ہے. اور بارش جو ہے اس بار اس سال ویسے بھی بہت زیادہ ہوئی. جواد میمن صاحب کو ہم نے اپنے اسٹوڈیو میں بھی بلایا اور جب بھی ہم ان سے بات کرتے رہے تو انہوں نے اس پوائنٹ پہ فوکس کیا, اینڈ دیٹ وی آلسو نو کہ پوری دنیا میں ویدر کنڈیشنز چینج ہو رہی ہیں. سو یہ ویدر کنڈیشنز چینج ہونے کی وجہ سے اب کراچی میں بھی ویدر جو ہے اس میں ایک چینج محسوس ہمیں ہو رہا ہے. سردی کب آئے گی, بارشوں کے کیا امکانات ہیں, اینڈ اوور آل سچویشن جاننے کے لیے جواد میمن صاحب ہمارے ویدر اینالسٹ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں جواد صاحب, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ, آپ لوگ سب خیریت سے ہیں؟
बिल्कुल खैरियत से हैं, अल्लाह का शुक्र। और आगे की खैरियत जो है मौसम के हवाले से वो आपसे दरियाफ्त करना चाहते हैं कि क्या सर्दी का आप इम्कानात सर्दी बढ़ने के कब से हैं, क्या बारिशों के और इम्कानात हैं? कराची से शुरू करते हैं और फिर मुल्क के और हिस्सों के बारे में भी आप बताइएगा। जी नुसरत, कराची में फिलहाल अगले 7 से 10 दिन तो मौसम जो है वो मतलब खुश्क ही रहेगा। जी। ऐसे कोई फिलहाल बारिश का इम्कान नहीं है। पिछले दिनों 7 तारीख को स्पेशली जो बारिश का स्पेल था कुछ हद तक रेयर था। अमूमन नवंबर जो है वो हमारे यहाँ काफ़ी ड्राई होता है। लेकिन अगेन जिस तरह आपने बताया कि क्लाइमेट चेंज की वजह से अब काफ़ी सारी अनयूजुअल चीज़ें हो जाती हैं। तो ये जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस था ये काफ़ी हद तक पाकिस्तान के साउदर्न एरियाज तक डिप हुआ और फिर कराची में हमने देखा कि काफ़ी अच्छी गरज चमक के साथ जो है वो बारिश रही। रही बात सर्दी की, तो सर्दी जो है वो फिलहाल जो है वो दिन हमारे यहाँ थोड़ा कुछ हद तक वार्म ही रहेंगे, हल्के फुल्के गर्म ही रहेंगे, अर्ली 30s में टेम्परेचर रहेगा। जबकि 15 या 20 तारीख के बाद से जो है वो रात के टाइम पे जो है वो हम मतलब हल्की फुल्की सर्दी देखना शुरू कर देंगे, जब जिसमें तकरीबन कराची के जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं 16 से 17 डिग्री तक यहाँ टेम्परेचर ड्रॉप हो सकता है और बाकी शहर में भी जो है वो 18-20 इस तरीके से चलेगा। तो फिर उम्मीद है कि नवंबर के लास्ट वीक तक जो है वो फिर शायद पंखे बंद करने की नौबत आ जाए। हाँ, अल्लाह करे ये नौबत आ जाए, क्योंकि पिछले साल तो मुझे याद है कि दिसंबर तक सर्दी नहीं आई थी और कराची वाले भी चाहते हैं कि कुछ सर्दी आए, थोड़ा सा हमें भी महसूस हो कि सर्दी आई है। लेकिन इस साल जैसे ही ये साल शुरू हुआ तो हमने एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस देखी, हमने गर्मी भी बहुत ज़्यादा देखी, हमने फिर बारिशें भी बहुत ज़्यादा देखी। तो क्या उस एतबार से हम ऐसा समझ सकते हैं कि सर्दी भी ज़्यादा पड़ेगी जब से भी शुरू हो रही है, चाहे नवंबर के एंड से या दिसंबर के शुरू से? क्या सर्दी में भी इस दफ़ा एक्सट्रीम नज़र आएगी? जी बिल्कुल नुसरत, जिस तरह आपने बताया कि इस साल जो है जो ग्लोबल पैटर्न्स चल रहे हैं वो अनयूजुअली अभी तक कंटिन्यू कर रहे हैं और आगे की प्रोजेक्शंस भी कुछ इसी तरीके से हैं कि दिसंबर के एंड तक, इवन के जनवरी 2023 तक जो है ये पैटर्न कंटिन्यू करेगा। ओके। तो इसके ज़ेर असर अमूमन पाकिस्तान में यही होता है कि बारिशें और बर्फबारी जो है वो मामूल या मामूल से थोड़ी सी ज़्यादा रहती हैं और जबकि जो सर्दियां हैं वो भी जो है वो टेम्परेचर जो है वो मामूल और मामूल से थोड़े से कम रहेंगे, यानी कि सर्दी की शिद्दत जो है वो इस दफ़ा पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में इंक्लूडिंग कराची मामूल या मामूल से थोड़ी सी ज़्यादा रहने वाली। थोड़ी ज़्यादा तो इस्लामाबाद, लाहौर और बाकी जो पंजाब के एरियाज़ हैं या नॉर्दर्न एरियाज़ हैं जहाँ ऑलरेडी सर्दी बहुत ज़्यादा होती है, वहाँ मज़ीद ज़्यादा होगी? बिल्कुल, अभी तो समझिए आपके नॉर्दर्न एरियाज में तो जो है वो तकरीबन सीजन शुरू हो चुका है और अपने नॉर्मल टाइम पीरियड से तकरीबन यही था कि 10-15 दिन पहले शुरू हो जाएगा, जो प्रिडिक्शंस की जा रही थी काफ़ी टाइम से, तो यही देखने में आया है। और अब जो प्रॉपर सीजन जो हमारे यहाँ जो शदीद जो सर्दी का जो सीजन होता है वो दिसंबर से स्टार्ट हो जाता है इन एरियाज में। और पंजाब में भी जो है वो आगे आने वाले हफ्ते में, हफ्ता 10 दिन 15 दिन में जो है वो आहिस्ता आहिस्ते तकरीबन पंजाब के एरियाज में जो है वो टेम्परेचर अप डाउन होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि नवंबर हम क्रॉस कर रहे हैं और जैसे जैसे ये टाइम गुजरेगा सर्दी की शिद्दत में इजाफा होता चला जाएगा। साथ ही साथ दिसंबर में भी जो है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2 से 3-4 जो है वो यही वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आएंगे, तो अच्छा। पहाड़ों पर जबरदस्त बर्फबारी, बारिशें, ये सिलसिला चलता रहे। इस्लामाबाद में भी आई थिंक पिछले साल एक ऐसी बारिश हुई थी जिसमें बाकायदा ओले पड़े थे, तो उस तरह के पैटर्न भी एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ बारिश तो बार बार होती है, सर्दी गर्मी हर वक्त। बिल्कुल एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं, क्योंकि आने वाले वक्त में जो है ये मगरबी हवाओं की जो सिस्टम है इसमें इस शिद्दत में इजाफा होगा, इनकी फ्रीक्वेंसी में भी इजाफा होगा। तो बिल्कुल इस इम्कान को बिल्कुल भी रद्द नहीं किया जा सकता कि इस्लामाबाद, पिंडी में अभी भी हमने पिछले दिनों देखा कि काफी अच्छी गरज चमक के साथ बारिश हो रही है और ज़ालावाली का भी बिल्कुल इम्कान है, इस तरीके के इवेंट्स हो सकते हैं इन इलाकों में। इवन के नॉर्दर्न एरियाज में तो अभी जो सिस्टम कंटिन्यू कर रहा था, काफी सारे इलाकों में जो है ना वो ज़ालावारी के काफी हैवी इवेंट्स भी देखने में आए। अच्छा, बारिशें हमने ये ज़ाहिर बड़े शहरों की बात की, अगर मैं ओवरऑल सिंध की बात करूं, क्योंकि अभी पूरी क्लैमिटी हमारे सामने से ये जो फ्लड्स थे वो उसके लिए अभी भी रिहैबिलिटेशन का प्रोसेस जारी है, तो क्या कोई बारिशों का ऐसा सीज़न दोबारा या ऐसा कोई दोबारा कोई ड्रिल तो नहीं नज़र आ रही कि आगे भी ये आने वाला है इस तरह का पैटर्न?
नहीं देखें, वो मॉनसून सीजन था। मॉनसून सीजन जो है वो टोटली एक डिफरेंट मैकेनिज्म पे काम कर रहा होता है। ये जो मगरिबी हवाओं का सिस्टम होता है ये डिफरेंट मैकेनिज्म पे होता है। हम्म। इसके ज्यादातर जो असरात हम देखते हैं वो बलूचिस्तान के पहाड़ी इलाकों में, और सबसे ज्यादा जो असरात होते हैं वो पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज में। सही। फिर उसमें थोड़ा सा अपर पंजाब एरिया भी आ जाता है। तो उन इलाकों में जो है इन सिस्टम का जोर ज्यादा रहता है, जबकि फ्लड इफेक्टेड एरियाज जो है वहां पर फिलहाल 10-15 दिन तक तो ऐसे कोई हैवी सिस्टम आता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। उम्मीद भी है कि इंशाल्लाह इन इलाकों में बारिशें थोड़ी बहुत रहेंगी, सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा रहेगा, लेकिन एज सच कोई ऐसी फ्लडिंग सिचुएशन जो है वो इंशाल्लाह उम्मीद है कि नहीं हो। सही। विद दैट बहुत बहुत फिलहाल। शुक्रिया जवाद मेमन साहब आपका। थैंक यू सो मच फॉर ऑल द इन्फॉर्मेशन। और एक और चीज़ मैं आप लोगों को, क्योंकि कराची में हम जब रहते हैं तो हम सर्दी के लिए उस तरह तैयार नहीं होते, क्योंकि हमारे यहाँ यही कॉन्सेप्ट है कि सर्दी नहीं है, सर्दी नहीं है। हमारे यहाँ हीटर्स का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, हमारे यहाँ बाकी तरीके से अपने आप को कवर करने का कोई इतना ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है। लोग फैशन के तौर पे तो अपने आप को कवर करते हैं, लेकिन कोई ख़ास किस्म की हम ये तैयारी नहीं करते कि सर्दी है। लेकिन अब क्योंकि वेदर कंडीशंस एक्सट्रीमिज़म की तरफ जा रही हैं तो हमें थोड़ा सा ये ख्याल करने की ज़रूरत है कि क्या सर्दी में कौन से लवाजमात हैं जो आपको इख्तियार करने की ज़रूरत है। लाहौर वगैरह में, पंजाब में तो इस तरह की सर्दी हो जाती है। आई रिमेंबर 2019 में भी जब मैं वहाँ थी तो ज़ीरो टेम्परेचर भी हो गया था, और ज़ीरो टेम्परेचर में आपका बाहर खड़ा होना, ऑब्वियसली आप सब तरह से अपने आप को कवर कर लेते हैं, सॉक्स पहने हुए हैं आपने, सब हेड भी कवर किया हुआ है, अपने आप को वैसे भी बॉडी कवर है, लेकिन उसके बावजूद इतनी ठंड लग रही होती है। तो अगर ये पैटर्न्स कहीं शिफ्ट हो रहे हैं और सिंध की तरफ भी आ रहे हैं, इंटीरियर्स में सिंध में, बाकी इलाकों में तो काफ़ी सर्दी होती है, और क्योंकि सखर के बाद हम जो हमारी पंजाब की तरफ का सफ़र है वो शुरू हो जाता है। लेकिन जब आप डाउन हेयर इस तरफ आते हैं, हैदराबाद में भी काफ़ी सर्दी होती है, लेकिन कराची में इस तरह सर्दी नहीं हुआ करती थी। मगर कराची वाले अब थोड़ा ख्याल करें, बच्चों के लिए भी ख्याल करें, क्योंकि हम उस तरह से, जिस तरह मैंने कहा कि बहुत ज़्यादा हम इसको सीरियस नहीं लेते और उसके बाद बीमार हम जल्दी हो जाते हैं। तो सर्दी के जो लवाजमात हैं या सर्दी के हवाले से जो तैयारियां हैं वो मेरे ख्याल में अब हमें भी करने की ज़रूरत होगी। सो यहाँ पर एक ब्रेक आ गया है। ब्रेक के बाद हम आपको ये बताएंगे मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स बहुत अच्छा काम करें, और हम हमेशा उन हॉस्पिटल्स के बारे में बात करते हैं या उन फैसिलिटीज़ को उजागर करने की कोशिश करते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज करते हैं, और जहाँ पर सिर्फ फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं बल्कि जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं वो यूज़ की जा रही हैं, या आपको अगर खुदा न खास्ता कोई सेहत का मसला है तो आप उनसे रब्ता भी कर सकते हैं और इलाज के लिए सहूलत इस्तेमाल कर सकते हैं। एक ब्रेक आ गया, मैं किस हवाले से बात कर रही हूँ, किन एडवांसमेंट्स के हवाले से बात कर रही हूँ, ये सब मैं आपको बताऊँगी आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक। और इस वक्त हमारे साथ गंबर्ट इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज से डॉक्टर अब्दुल वहाब डोगर मौजूद हैं, जो कि लिवर ट्रांसप्लांट सर्जन है। लेकिन हमने रब्ता इस वक्त इस वजह से किया है बेसिकली कि हमने सुना कि कुछ रोबोटिक्स को यूज़ करके, रोबोट्स को यूज़ करके अब सर्जरीज की जाएंगी। डॉक्टर साहब आपको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर साहब, गंबर्ट इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज काफ़ी बहुत बेहतर काम कर रहा है और काफ़ी सरप्राइजेस देता रहता है। तो ये जो रोबोटिक्स के हवाले से सरप्राइज है या रोबोट्स के हवाले से कि अब वो सर्जरी, ब्रेन सर्जरीज में शामिल हुआ करेंगे, उसके बारे में आप क्या बताना चाहेंगे? जी बिल्कुल, हमारी कोशिश होती है हमारे इंस्टीट्यूट की, हमारे हॉस्पिटल की, कि जो भी मेडिकल टेक्नोलॉजी में जिद्दत आए उसको अपनाया जाए, क्योंकि जब आप टेक्नोलॉजी के साथ साथ चलते हैं, अपने आप को अपग्रेड करते हैं, तो तभी आप सर्वाइव कर सकते हैं। तो अब क्योंकि दुनिया मूव हो रही है, जो सर्जिकल ऑपरेशन जो इंतहाई कॉम्प्लिकेटेड और पेचीदा ऑपरेशन है जी, उनको करने के लिए रोबोट्स की मदद ली जा रही है दुनिया में। तो हमने भी अपने सिस्टम में जो लेटेस्ट CMR वर्सियस मॉडल, जो अभी का लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का जो रोबोटिक सिस्टम है वो इंस्टॉल किया है और वो ऑपरेशनल किया है, और अच्छा। उससे कुछ हमने ऑपरेशन किए हैं। हमारा टारगेट यही है कि जो हमारे ट्रांसप्लांट हैं वो भी हम रोबोटिक सर्जरी के जरिए किया करें, ताकि कॉम्प्लिकेशंस के चांसेस कम से कम हो। और ये तमाम चीज़ें मैं दोबारा रीइटरेट करना चाहती हूँ कि दिस इज़ ऑल फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर एवरीबडी हु इज़ वाचिंग।
ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पे लिवर ट्रांसप्लांट, किडनी ट्रांसप्लांट, कार्डियक सर्जरी और बाकी तमाम सर्विसेज, और ये हाई एंड जो रोबोटिक सर्जरी है ये भी अब सिस्टम में शामिल कर दी गई है। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, इस वक्त जो खुसूसी तौर पे मैं खैरपुर डिस्ट्रिक्ट की बात करना चाहूँगी, क्योंकि रिसेंटली मुझे ये ख़बरें भी मिली हैं और मेरा जब खुद भी आना होता है तो लोग वहाँ पर काफ़ी इससे फैज़याब हो रहे हैं। गो के पूरे पाकिस्तान से इन्फ्लक्स गम्बट इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस में है, दूसरे प्रोविंसेस से भी लोग आ रहे हैं, बट एट द सेम टाइम खैरपुर डिस्ट्रिक्ट के लोग बहुत खुश हैं। बिल्कुल, खैरपुर डिस्ट्रिक्ट के लोग इसलिए ज़्यादा खुश हैं कि हमारी लंबी वेटिंग लिस्ट होती है ट्रांसप्लांट, खास तौर पे लिवर ट्रांसप्लांट के लिए जब पेशेंट हमारे पास आते हैं, क्योंकि पूरे पाकिस्तान से लोग आ रहे होते हैं, तो हमारा वेटिंग टाइम जो है वो तकरीबन 3-4 महीने होता है जी। लेकिन वो डिस्ट्रिक्ट खैरपुर के मरीजों के लिए, क्योंकि हमारे डायरेक्टर साहब की तरफ से हमें इंस्ट्रक्शंस हैं कि जो भी डिस्ट्रिक्ट खैरपुर, क्योंकि ये अस्पताल डिस्ट्रिक्ट खैरपुर में मौजूद है, तो डिस्ट्रिक्ट खैरपुर का जिसके पास डोमिसाइल या NIC होता है, तो हमारी पूरी हत्तुल इम्कान कोशिश होती है कि उसको हम वेटिंग लिस्ट में ना डालें, उसका जो ही वर्कअप कंप्लीट हो उसको डायरेक्ट हम ट्रांसप्लांट की तरफ ले जाते हैं। सही, लेकिन इससे दूसरे लोग जो है वो थोड़ा सा फील करते होंगे कॉम्प्लेक्स के, जी हमारे मरीज को जो है थोड़ा वेटिंग करनी पड़ी है। एक्चुअली हम उनको एडजस्ट इस तरह से करते हैं कि समटाइम्स कोई पेशेंट लिस्ट से किसी न किसी वजह से ड्रॉप हो जाता है, ठीक है, तो हम उस ड्रॉप जो कोई किसी और रीजन से ड्रॉप हो तो उसमें हम इनको खैरपुर के पेशेंट को एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं, तो ताकि जो एक्चुअल लिस्ट है वो भी कंप्रोमाइज नहीं हो, और जो डिस्ट्रिक्ट खैरपुर के लिए जो एक खुसूसी जो हमारे डायरेक्टर साहब की तरफ से हिदायत है वो भी हम फुलफिल कर सकें। डॉक्टर डोगर, आपका अपना नाम लिवर ट्रांसप्लांटेशन के हवाले से काफ़ी है और सूबा सिंध में तो अब आप काम कर रहे हैं, इससे पहले सूबा पंजाब में भी आपकी बड़ी वाह मैंने सुनी थी। सो लिवर ट्रांसप्लांटेशन जो है वो अब ये हकीकत है जिसका शायद सिर्फ हम पहले ख्वाब देखा करते थे। क्या तनासुब है इस वक्त लिवर ट्रांसप्लांटेशन का, और किस रेशियो से या किस परसेंटेज से ये ट्रांसप्लांटेशन हो रहे हैं? अभी करंटली हम पाकिस्तान का सबसे बड़ा लिवर ट्रांसप्लांट प्रोग्राम है। तकरीबन 700 के करीब लिवर ट्रांसप्लांट टोटल हो चुके हैं, और करंटली हम महीने में 20 से 25 के दरमियान में पर मंथ ट्रांसप्लांट कर रहे हैं। अभी हमारी जो एक्सटेंशन है, जो लिवर टावर, वो भी सिस्टम में शामिल हो रही है, उसका फर्स्ट और सेकंड फ्लोर सिस्टम में शामिल होके ये ट्रांसप्लांट करने की कैपेसिटी जो है हमारी अगले 6 महीनों में डबल हो जाएगी, यानी अगर हम 20 ट्रांसप्लांट कर रहे हैं पर मंथ, वो 40 पे चले जाएंगे। तो उससे हमारा जो वेटिंग लिस्ट वाला प्रॉब्लम है, जो लोगों को अक्सर हमसे गिला रहता है कि टाइम लंबा देते हैं ऑपरेशन का, तो वो भी काफी हद तक कम हो जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा, एक आखिरी सवाल, क्योंकि वक्त यहाँ पर हमारा आपके साथ खत्म हो रहा है। कैंसर पे आप लोग काफ़ी काम कर रहे हैं, पिछली बार डॉक्टर रहीम से भी इस पे बात हुई थी और डॉक्टर रहीम बख्श भट्टी साहब ने बताया था कि कैंसर के हवाले से हम काम कर रहे हैं, वो कहाँ तक पहुँचा है? कैंसर में हम इंतहाई जो लेटेस्ट इक्विपमेंट हमने लिया है, उसके अंदर हमारे पेट CT स्कैन और इसके अलावा जो हमारी एडवांस्ड रेडिएशन थेरेपी, और अभी हमारे डायरेक्टर साहब सुबह शाम एक ही ख्वाब देख रहे हैं कि जो प्रोटॉन बीम थेरेपी है, जो कि एक इंतहाई अल्टीमेट रेडियोथेरेपी है, और उसको लेके आया जाए। उसके लिए काफ़ी सारे मुज़ाकरात हुकूमत से हो चुके हैं, और इंशाल्लाह हम बड़े पुरुम्मीद हैं कि जो इंतहाई हाई एंड टेक्नोलॉजी जो प्रोटॉन बीम थेरेपी है वो भी हमारे सिस्टम में शामिल हो जाएगी। सही, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अब्दुल वहाब डोगर, आप हमारे साथ मौजूद रहे। वक्त की कमी हो गई, वरना हम और भी सवालात आपसे करते। थैंक यू सो मच। और ख़वातीन व हज़रात, मैं आपको यहाँ पर ये भी बताना चाहती हूँ कि ये तमाम जो फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है, या ये हॉस्पिटल जो है, ये बहरहाल कुछ लोगों की इसमें बहुत मेहनत थी, लेकिन ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की एक ज़िंदा मिसाल है। यानी प्राइवेट इस तरह से कि प्राइवेट डॉक्टर्स ने जो शुरू किया, जो क्लिनिक था, और फिर वो इतनी ह्यूज एक फैसिलिटी बन गई, लेकिन इसको अब जो है हुकूमत सिंध इंडोर्स करती है, ओन करती है और इसको फंड करती है ताकि लोगों का फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज हो सके। ये कोई पेड कंटेंट नहीं है, ये सिंध हुकूमत की तारीफ़ के लिए मैं नहीं बता रही हूँ, ये सिर्फ एक मैं फैक्ट शेयर कर रही हूँ, क्योंकि लोग फ़ौरन एसोसिएट कर देते हैं जहाँ हम सिंध हुकूमत की बहुत सारी बुराइयाँ करते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में उनके लूप होल्स हैं, बाकी जो पूरे
اوور آل سندھ کی یا کراچی کے حالات ہیں وہ ہم ہمیشہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں, بٹ کہیں نہ کہیں جو بہتر کام ہو رہا ہے وہاں پر ہم ان کو اپلوڈ بھی کرنا چاہتے ہیں. تو وش دیم آل دی بیسٹ. جتنی بھی یہ ٹیم ہے, اگر کوئی پروٹون بیم تھراپی یہاں پر آ جاتی ہے اور کینسر کا علاج آسان ہو جاتا ہے تو یہ ہمارے لوگوں کے لیے آسانی ہوگی. تو گورنمنٹ ضرور اس بارے میں سوچے اور ضرور اس کو فیسیلیٹیٹ کرے. ایک بریک یہاں پر آ گیا, بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ علامہ صاحب موجود ہوں گے, اور آج ہماری خواہش یہ تھی کہ آج ہم اوپن ڈسکشن رکھیں. اگر آپ نے کوئی سوال کرنا ہے سوال بھی کریں, اگر آپ نے وظائف کوئی بھی آپ کی پریشانی ہے, تنگی ہے, ایشوز ہیں زندگی کے, وہ بھی شیئر کریں اور اس کے حوالے سے سلوشن حاصل کریں آفٹر دا بریک. جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ ہم آج آپ کے لیے ایک اوپن ونڈو, کسی جمعے ہماری خواہش یہ ہوتی ہے کہ آپ کے دل کی بات سنی جائے, آپ کے مسائل کو سنا جائے اور مسائل کا حل پیش کیا جائے. ہمارے ساتھ مفتی صادق نقشبندی صاحب موجود ہیں اور اس حوالے سے آپ ہمیں اکثر ہمارے پروگرام میں تشریف لاتے ہیں, ہم مدعو کرتے ہیں آپ کو. آج کوئی بھی آپ کا سوال ہے آپ اس وقت ہمیں کال کر سکتے ہیں اور سوال آپ پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں مفتی صاحب, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا فضل. تو اتنی ساری چیزیں ویسے ہو رہی ہیں, آپ ویسے بھی میں نے دیکھا ہے کہ آپ کا تحقیق کرنے کا شوق ہے اور آپ چیزوں کو دیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں. کوئی چیز جو آپ کے ویسے ہی نظر سے گزری ہو اور آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہیں جس کا تعلق سب سے ہو, یا کوئی نسخہ دینا چاہیں, یا کوئی ایسی مسئلہ جو آج کل نظر آ رہا ہو اس کے حوالے سے؟ دیکھیں, پہلی بات میں یہ عرض کروں گا نسخہ کے حوالے سے یہ ہے کہ جب اتنی عقل نہیں تھی, نادانی تھی, ٹی وی میں آنا ہوتا تھا, مجھے کسی نے نسخہ بتایا شوگر کا, میں نے وہ نسخہ بتا دیا ٹی وی میں. مجھے فیصل آباد سے ایک لیڈیز کا فون آیا کہ میں نے وہ نسخہ استعمال کیا, مجھے تکلیف شروع ہو گئی. اچھا. تو ایسی صورت میں کیا ہوا کہ میں نے کہا آپ نے کسی ڈاکٹر یا حکیم سے رابطہ کیا؟ کہ نہیں, نسخہ آپ نے بتایا, میں نے کر لیا. تو پھر میں نے اس کے بعد سے یہ اصول بنا لیا کہ چونکہ جو فیلڈ میری ہے میں کوشش کرتا ہوں اس دائرے کے اندر رہوں. کہیں ایسا نہ ہو ہم کسی ڈاکٹر مریض کے پاس جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں تم یوں کر لو, تم وہ کر لو, تو ہم کو اس چیزوں کی سچویشن کا نہیں پتا. نسخے سے مراد میری دینی نسخہ تھا. اچھا, ایک تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ ڈاکٹری نسخہ نہیں تھا, مگر یہ بھی ایک نصیحت تھی. ایک تو دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں, کوئی بھی وظائف پڑھا جائے, ہر بندہ چاہتا ہے کہ وظائف کا ایک رزلٹ نظر آئے. جی. اور اس کا ایک تو یہ ہے کہ جو بھی وظائف بندہ پڑھتا ہے اس کا رزلٹ تب آتا ہے جب بندہ نمازوں کی پابندی کرتا ہے. چونکہ نمازوں کی پابندی اگر نہ کرے تو اس صورت میں ہم نے کئی ایسے لوگوں کو اگر کچھ دیا پڑھنے کو, ان کو وہ رزلٹ نہیں آیا. ہم نے ان سے پوچھا نمازوں کی پابندی کرتے ہو؟ میں نے کہا, انہوں نے کہا کہ نہیں کرتے. تو میں نے کہا جب تم اللہ کی نہیں مانو گے تو پھر اللہ تمہاری کیا مانے گا؟ تو اس لیے کہ اللہ کا فرمان ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. کہ جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھے تو جواب میں آپ فرمائے میں قریب ہوں اور جواب بھی دیتا ہوں, دعائیں قبول بھی کرتا ہوں, مگر وہ میرا جواب بھی تو دے, مجھے بھی تو مانے. تو مقصود کلام یہ ہے کہ ظاہر ہے اب آپ لوگ سوال کریں گے, ہم انشاءاللہ جواب دیں گے. تو اس میں آپ کو پہلا تو مشورہ یہ ہے کہ آپ نماز کی پابندی کریں, جہاں تک ہو سکے ان شریعت مطہرہ کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالیں, تو پھر اس کے بعد آپ رزلٹ دیکھیں گے. کئی ایسے لوگ ہیں جو بتاتے ہیں کہ جب تک ہم نماز کے اور شریعت کے مطابق چل کر جو ذکر اذکار کر رہے ہوتے اس کا رزلٹ ہمیں نظر آ رہا ہوتا. اور اگر کوئی نادانی ہو جاتی, کوئی غفلت ہو جاتی, کوئی نمازوں کی پابندی سے دوری ہو جاتی, تو ان کا کہنا یہ کہ ان کا رزلٹ کم ہو جاتا. تو اس لیے میرا ایک مشورہ تو یہ ہے کہ بندہ شریعت کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالے, پھر تھوڑا بھی پڑھے گا اس کا نتیجہ زیادہ ہوگا. اچھا, جیسے آپ کی بات کو بڑھاتے ہوئے میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ جہاں آپ اپنے لیے اتنے وظائف کرتے ہیں اور اپنے لیے سوچتے ہیں, ایک طرف آپ نمازیں پڑھ رہے ہوں, وظائف کر رہے ہوں, دوسری طرف آپ لوگوں کے لیے مشکل کا باعث بن رہے ہوں, تب بھی معاملات آپ کے, جب آپ لوگوں کے لیے مشکل پیدا کریں گے تو وہ آٹومیٹکلی آپ کے لیے بھی تو مشکلات بڑھتی جائیں گی نا. اب آپ سے کسی نے پوچھ تو لیا, نمازیں بھی پابندی سے پڑھنے کی کوشش کی اور وظائف بھی کر رہے ہیں, لیکن جو ساتھ رہ رہا ہے اس کو تکلیف دے رہے ہیں, جو دوست ہیں ان کے ساتھ دغا کر رہے ہیں, جو اور جان پہچان والے ہیں ان کے ساتھ ظلم
کر رہے ہیں, جو آپ کے تابع ہیں ان پر ظلم کر رہے ہیں, تو پھر ایسے لوگوں کا بھی تو معاملات پھر حل نہیں ہوتے نا. حضور نے فرمایا, حضور سے کسی نے عرض کی, رسول اللہ فلاں عورت بڑی عبادت کرتی ہے مگر پڑوسیوں کو تنگ کرتی ہے, آپ نے فرمایا جہنمی ہے. جی, تو اس کا مطلب یہ ہوا ہم اگر دیکھا جائے, ہم اگر اپنے احتساب کریں تو ہم حقوق اللہ کے حوالے سے ہمارے لیے ایک لمیٹڈ ٹائم رکھا گیا کہ بھئی آپ کو جب 5 نماز کو ادا کرنا ہے, جو نارملی طور پر 1.5 سے پونے 2 گھنٹہ, باقی 22 گھنٹہ آپ کے حقوق العباد کے ہیں, جس میں پڑوسیوں کے حقوق ہے, گھر والوں کے حقوق ہے, تمام حوالے سے حقوق ہے. اور جتنا بندہ اگر حقوق کو پورا کرتے ہوئے اگر آگے بڑھے گا, اتنی اس کی روحانیت اور قرب الہی میں آگے بڑھتا ہے. جی, اس پہ میں ایک اور بات کروں گی, لیکن کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نصرت کیسی ہیں آپ؟ جی میں ٹھیک ٹھاک ہے صاحب, آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے, آپ ہماری دعاؤں میں ہمیشہ شامل حال رہتی ہیں. بہت اور میں شکریہ. مفتی صاحب کو سلام کر, دونوں مہمانوں کو سلام کرنا چاہوں گا. میرا سوال یہ ہے کہ مفتی صاحب دیکھیں, آج کل بڑی چوریاں, ڈکیتیاں, ہر چیز ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. ظاہر ہے کوئی پرسان حال نصرت اس بارے میں بہت پروگرام کر چکی ہیں. اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم آیت الکرسی بھی پڑھتے ہیں, بہت ساری چیزیں پڑھتے ہیں, بیٹریاں چوری ہو جاتی ہیں. اب ایک میرے دوست, اب جیسے کہ نماز پڑھنے کے بجائے ان کی گاڑی کی بیٹری چوری ہو گئی. اب وہ تو پہلے نمازی بھی تھے, سب کچھ تھے, لوگ کہتے ہیں کہ جی فلاں آدمی نے یہ کیا تھا, آپ کا نقصان ہو گیا, آپ نے یہ نہیں کیا تھا. تو اس بارے میں بتائیں کہ ہم اس کے لیے کیا کریں. دوسرا ایک میرا سوال یہ ہے مفتی صاحب, یہ ہے کہ ہم جیسے انہوں نے کہا معاملات زندگی ہمارے بہتر نہیں ہے, مطلب پڑوسیوں کے ساتھ یا دوسروں کے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ. اب ایک میرا پڑوسی مجھے تنگ کر رہا ہے بہت بری طرح, اب میرا رویہ اس طرح نہیں ہے, تو مجھے کیا طریقہ کار کرنا چاہیے کہ میں اس کو پیغام پہنچا سکوں یا ایک طریقے سے بات کر سکوں, مجھے اس قسم میں کیا کرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے, اچھے سوالات ہیں, بہت شکریہ یحییٰ صاحب. ایک تو یہ کہ وہ جس طرح نماز پڑھنے گئے, بیٹری نکل گئی, اب میرے خیال میں یہاں پر آپ حفاظت کی دعا بھی بتا دیجئے. اور یہ جو معاملات ہیں, لوگ کہتے ہیں جی یہ تو بڑے باوضو رہتے ہیں, بڑے پرہیزگار ہیں, ان کے ساتھ بھی ایسا ہو گیا. دیکھیں, ایک بات تو یہ ہے کہ انسان کی زندگی میں آتے ہیں مسائل آتے ہیں, زندگی خالی خوشحالی کا نام نہیں ہے, زندگی میں تنگی اور بھی آتی ہے, پریشانی بھی آتی ہے. قرآن فرماتا ہے تلک الایام نداولها بین الناس, کہ اللہ فرماتا ہے ہم ان دنوں کو لوگوں کے درمیان گھماتے ہیں. جب دن گھومتے ہیں تو پھر نشیب و فراز آتے ہیں, عروج و زوال آتا ہے, اچھا وقت بھی آتا ہے, برا وقت بھی آتا ہے. اب ایسی صورت میں اللہ نے تقدیر کو اپنے دست قدرت پہ رکھا, مگر تدبیر آپ کے حوالے کی. آپ کی تدبیر سے اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں آپ جو دعائیں کریں گے اور تدبیر کریں گے, یمحو اللہ ما یشاء ویثبت, اللہ جو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے, جو چاہتا ہے برقرار رکھتا ہے. تو تدبیر کی جائے. اور پھر آج ہمارے معاشرے میں جو آج کل کبھی بیٹری غائب ہو رہی ہے, تو کبھی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کوئی چیز غائب ہو رہی ہے, تمام چیز, پیٹرول تک غائب ہو رہا ہے, تو بعض دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ گھروں کے پائپوں کو کاٹ کر لے جا رہے ہیں. یہ سب وجہ اس کی ہے کہ ہمارے معاشرے میں اس وقت قلت مال کا سلسلہ ہے, اس وقت مہنگائی عروج پر جا رہی ہے. اور اس کی ایک وجہ بھی ہے کہ اس وقت مہنگائی عروج پر جا رہی ہے, اس کی جو ایک وجہ یہ ہے, قرآن فرماتا ہے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, کہ خشکی میں, یہ سمندر میں جو کچھ بھی فساد ظاہر ہوتا ہے وہ تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے. آج ہمارے معاشرے میں بے حیائی بہت زیادہ عام ہو رہی ہے, اور جب ایسی صورت میں بندہ بے حیائی کی طرف جاتا ہے تو اللہ کی گرفت میں آتا ہے. تو ایسی صورت میں, اب ایسی صورت میں قرآن کا فرمان بھی ہے, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, بے شک اللہ اس قوم کی حالت کو اس وقت تک تبدیل نہیں کرتا جب تک وہ اپنے آپ کو تبدیل نہ کرے. تو اب یہ معاملہ حل نہیں ہوگا جب تک ہم اپنے آپ کو تبدیل نہ کرے. تو صبح شام پڑھنے کی دعا بتا دیجئے. اس صورت میں یہ ہے کہ اگر بندہ جو ہے, اگر یہ ایک دعا ہے ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ, اگر اس کو اگر بندہ گھر سے نکلتے ہوئے پڑھے تو اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جاتا ہے, فرشتوں کی حفاظت میں آتا ہے. تو اس صورت میں وہ بندہ اور اس کے مال وغیرہ سے محفوظ رہے گا. دوسرا ایک ورد ہے جو آیت الکرسی کی, ہے نا, بسم اللہ توکلت علی اللہ, ایک تو وہ ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ, توکل کی اس میں بات ہے, تو آپ باہر کوئی چیز چھوڑ کے جا رہے ہیں تو اللہ توکل کر رہے ہیں. بے شک بے شک. ایک دعا جو آپ نے بتائی بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ, ایک دعا یوں ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ ما شاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. اس طرح جو ہے وہ مختلف دعائیں. کہنے کا مقصود یہ ہے, اسی طرح اگر آپ جو ہے وہ آیت الکرسی کو ایک دفعہ پڑھیں, اور آیت الکرسی کا آخری جو لفظ آتا ہے, اس آیت کی جو آخری جو حصہ آتا ہے ولا یعود حفظہما وهو العلی العظیم کا حصے کو اگر تکرار کرتے ہوئے 11 دفعہ پڑھے, اور اس میں آپ کی نیت درکار ہوگی. اس میں نیت آپ کی ہے کہ جادو, جنات, سفری, بندش اور بد نظری سے محفوظ رہے, تو اللہ کی کرم سے آپ اس سے محفوظ رہیں گے. اگر مال و متاع کی حفاظت چاہتے تو وہ رہے. اب جو بھائی نے سوال کیا کہ بھئی آپ کا پڑوسی برا اور آپ جتنا اچھا بن رہے ہو آپ کرتے رہو, تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مجھ کو بھیجا ہی گیا جو ہے اخلاق حسنہ کے لیے.
تو انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق او کما قال رسول اللہ، حضور نے فرمایا کہ اخلاق کے لیے بھیجا۔ اب اخلاق ہے کیا؟ خالی مسکرا دینا، اپنے دندانے مبارک کا ظاہر کر دینا، ایک عام بندے کی بات کرتا ہوں، یہ اخلاق کا حصہ ہے۔ صحیح۔ جبکہ اخلاق کی تعریف یہ کہ سل من قطعک، جو تم سے توڑے تم اس سے جوڑو، یہ اخلاق ہے۔ اب معاملہ یہ ہم سے جو جوڑتا ہے ہم اس سے بھی توڑ دیں۔ فرمایا وَأَحْسِنْ إِلَىٰ مَا أَسَاءَ إِلَيْكَ، جو تمہارے ساتھ برائی کرے تم اس کے ساتھ اچھائی کرو۔ وَاعْفُ عَمَّنْ ظَلَمَكَ، جو تم پر ظلم کرے تم اس کو معاف کر دو۔ اور ایک یہاں پر ایک مثال دوں گا، ایک پروفیسر کی میں نے سنی تھی، وہ فرماتے ہیں کہ ایک گلاس کڑوا پانی ہو اور اس میں آپ ایک چمچہ میٹھا چینی ڈالیں گے، وہ میٹھا نہیں ہوگا، اس میں وہ کڑواہٹ رہے گی۔ دوبارہ ڈالیں گے، تیسری دفعہ ڈالیں گے، کچھ دفعہ آپ کی وہ مٹھاس جاتی رہے گی تو آہستہ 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 اس کی کڑواہٹ ختم ہوتی چلی جائے گی۔ آپ کا پڑوسی اگر آپ کے ساتھ اچھا نہیں تو ہمارے مرشد سید غلام حسین شاہ کمبر والے فرماتے ہیں کہ اچھوں کے ساتھ تو سب اچھے ہوتے ہیں، بات ہے کہ بروں کے ساتھ بھی اچھا بنو۔ آپ اپنا اخلاق دیں، اپنا پیار دیں، درگزر کریں۔ فَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، اللہ فرماتا ہے چاہیے کہ معاف کرو، درگزر کرو۔ کیا تم نہیں چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ اور یہ بات ہمارے ویسے یوزلی شوز مختلف ہوتے ہیں، اور ایک عمیر جالیاں والا موٹیویشنل اسپیکر، انہوں نے یہ بات کہی تھی اور مجھے دل کو لگی یہ بات، تو ہمارے دین میں بھی یہی سکھائی جاتی ہے کہ پانی میں شربت ڈال نہیں، کہ انسان صبر کرے تو بادشاہ تو فقیر بھی بادشاہ بن سکتا ہے، اور صبر نہ کرے تو بادشاہ بھی فقیر بن سکتا ہے۔ تو یہ بات واقعی ہے، وقت کے ساتھ ساتھ میں نے اس چیز کو اینالائز کیا ہے۔ اور میں آپ کال لیں گے، بریک لیں، پھر میں ایک بڑی کام کی بات بتاؤں۔ ہاں، کہ کام کی بات بریک کے بعد کرتے ہیں، اور ایک اور مجھے بات کرنی ہے یہ پڑوسیوں کے بارے میں ہی بریک کے بعد، سو حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک، اور اس وقت ہمارے ساتھ مفتی صادق نقشبندی موجود ہیں، سعید الرحمان موجود ہیں، اور بریک پر جانے سے پہلے مفتی صاحب نے کہا تھا کہ میں کوئی کام کی بات بتاؤں گا، تو وہ بھی بتائیں گے، اور روبینہ صاحبہ کی کال تھی ان کا جواب بھی دیں گے۔ جی ہاں، پہلی بات تو یہ ہے کہ چونکہ میرے والد صاحب بھی ماشاءاللہ روحانی شخصیت ہیں، عالم ہیں، اور میرے لیے بہت قابل فخر ہے، میرے مرشد کے بعد جو ہے بہت بڑے قابل فخر شخصیت ہے مولانا محمد فضل اللہ صاحب۔ اچھا، میں اپنے اہم معاملات میں ابو سے گائیڈ لیتا رہتا ہوں، تو اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر بندہ آپ کا عقیدت مند اور چاہنے والا ہو، کیونکہ اگر ایسی بات ہو کہ آپ پرفیکٹ ہوں، آپ کے سبھی عقیدت مند چاہنے والے ہو، تو حضور سے بڑھ کر پرفیکٹ کون تھا؟ جبکہ حضور کا مخالف ابو جہل تھا، ابو لہب پڑوسی تھا، عقبہ بن ابی جو تھا وہ آپ کا مخالف تھا، دشمنی کرتا تھا۔ تو پتہ چلا کہ آپ کا ہر بندہ آپ کا چاہنے والا نہیں ہو سکتا۔ میں نے ایک دفعہ اپنے والد صاحب سے کہا یہ سننے والوں کو ایک بہترین نسخہ ہے، چونکہ اس مشورے نے مجھے ایک زندگی میں بڑا فائدہ دیا۔ میں نے ابو سے کہا ابو کچھ لوگ ایسے ہیں جو آتے ہیں سامنے اور بڑی عزت سے ملتے، پیچھے برائی بھی کرتے ہیں، اب میں کیا کروں؟ میں نے کہا میرے سامنے 3 آپشن ہیں۔ پہلا یہ ہے کہ جن کا پتہ چلے وہ برائی کرتے ہیں تو وہ جب ملے ان کو کھری کھری سنا دو، ایسا تم نے کہا تھا، ایسا کہا تھا، ایسے تم ہو، جو بھی ہو میں سنا دوں۔ دوسرا آپشن یہ ہے نہ بات کروں، نہ بات بڑھے اور خاموش رہوں۔ تیسرا آپشن یہ ہے کہ وہ جیسا بھی کہے میں اپنی طرف سے اخلاق، پیار، مٹھاس دوں، نہ پیچھے اس کے خلاف کچھ بولوں، نہ سامنے اس کے خلاف بولوں۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ والد صاحب تشریف فرماتے، فرمایا قرآن سے پوچھو۔ میں نے کہا ابو کہاں سے پوچھو؟ فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم۔ فرمایا اپنے رب کی طرف حکمت سے بلاؤ، اچھی نصیحت سے بلاؤ۔ فرمایا جانی دشمن بھی ہو تو اتنے پیار سے اس کے ساتھ چلو کہ وہ تمہارا گہرا دوست بن جائے۔ تو میں نے اپنے وہ ابو کا وہ مشورے کو میں نے اپنے جو ہے وہ پلو میں باندھ لیا، اور ایسا باندھا کہ میں اپنے طور پر کوشش یہ کرتا رہا کہ کوئی بھی اگر برائی کرتا ہو یا مخالفت کرتا ہو، میرا
نہ پیچھے کوئی خلاف کرتا تھا نہ سامنے، جب بھی ملا محبت سے ملا، اخلاق سے ملا. میں نے اپنی لائف میں دیکھا کہ وہی پرسنز آہستہ آہستہ پوزیٹیوٹی میں آئے، انڈرسٹینڈنگ ہوئی، دوستی میں آئے. تو یہ ایک بہترین نسخہ ہے کہ آپ، اور حضور کا فرمان خود ملا کہ تم سے توڑے تو مجھ سے جوڑو، تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے. دوسرا، روبینہ بہن نے فون کیا اور اس میں بتایا کہ ان کے پیسے پھنس گئے. ویسے تو ملنے کے امکانات مشکل ہیں، چونکہ ویسے تو یہ اب بتا رہے 3 سال سے ان کو نہیں ملے، اور ایسی صورت میں 30 سال بھی گزر جائیں گے، مشکل ہے. مگر روحانی ایک مشورہ آیا، ٹائم لگے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم 1200 دفعہ روزانہ اس نیت سے پڑھیں. ان کے شوہر کی بندش بھی نظر آ رہی ہے، تو روزی کے حوالے سے تو اپنے شوہر کی بندش کی نیت کر کے کہ وہ روزگار کی بندش وغیرہ ختم ہو جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ پیسے دے. اس کو پڑھتے وقت پورا تصور رکھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم 1200 دفعہ، اور تصور اپنا رکھے کہ ان کے شوہر کی روزگار اچھا ہو، بندش ختم ہو. صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے. ہاں، یہ پڑھیں، 1200 دفعہ روزانہ پڑھے. یہ جو ان کو پیسے ملنے کے حوالے سے ٹائم اچھا خاصا لگ رہا ہے، ممکن ہے کہ 3 سال لگ جائے پیسے ملنے میں. دے کر بتا رہی 3 سال، ملتے ملتے بھی 3 سال ہو جائیں گے. تو جیسے اشارہ آ رہا ہے، تو اس کو روزانہ پڑھیں. اچھا، وظیفے کا قابل فائدہ تب ہوتا ہے جب بندہ توجہ کامل سے پڑھے اور مقصد کو ذہن میں رکھ کر پڑھے. چونکہ اگر آپ مقصد کو ذہن میں رکھ کر نہیں ویسے ہی پڑھتے رہے، ایک عورت آ کر کہنے لگی ہمارا باڑے کا کام ہے اور وہ کاروباری حوالے سے پریشان ہے، میں نے وظیفہ دیا، وہ پڑھتی رہیں. کچھ ٹائم بعد آئے کہنے لگے امام صاحب وہ وظیفہ میں پڑھ رہی ہوں. میں نے کہا دم کر رہی ہیں؟ کہ دم بھی کرنا تھا. میں نے کہا آپ نے وہ پاور کو جمع کیا، آپ اس پاور کو اپنے اوپر وہ کریں گے تو وہ آپ کے وجود میں سرایت کرے گا اور آپ کے اوپر سے وہ نگیٹیوٹی کو ہٹائے گا. تو اسی طرح وہ دم کرتے جائیں. ہسبینڈ خود پڑھ لے یا یہ پڑھ لے، پڑھ کر تصور میں دم کرے، ڈائریکٹ دم کرے، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے. صحیح. ان چیزوں کا جو ہے وہ خیال کرنے کی ضرورت ہے. اور بھی لوگ جو سوال پوچھنا چاہیں، کال کرنا چاہیں، وہ کر سکتے ہیں. ویسے تو جو زیادہ تر ہمارے پاس مسائل ہوتے ہیں وہ ہم خود بھی ڈسکس کرتے رہتے ہیں. جو میں ایک بات کرنے والی تھی، آج کل لوگوں میں یہ بھی بہت ہے نا کہ محلے کی بات سے مجھے یاد آیا، کہیں شادی ہوتی ہے، کچھ ہوتا ہے، اس کے بعد جب بارات یا دلہن کو لے کر وہ لوگ واپس آتے ہیں، اس کے بعد ہوتی ہے فائرنگ. یہ ایک طریقہ کار جو مجھے سخت ناپسند ہے. فائرنگ تو مجھے ویسے ہی، یہ ہوائی فائرنگ اور خوشی میں فائرنگ، اور یہ تو مجھے سمجھ میں نہیں آتی اس کی کیا سینس ہے. بہرحال لوگ فائرنگ کرتے ہیں اور اس سے اتنے سارے معاملات خراب ہو چکے ہیں. خدا نہ خواستہ کوئی اڑوس پڑوس میں دیواریں ملی بھی ہوتی ہیں، کوئی کھڑکیاں کھلی ہوئی ہیں، کوئی بچہ باہر ہے، کوئی کچھ بھی ہے، کوئی چھت پہ ہے، کسی کو اگر خدا نہ خواستہ لگ جائے تو ہمارے یہاں یہ جو ایک خوشی کا مظاہرہ اس طرح سے کیا جاتا ہے، پٹاخے جلا کے چلیں، پٹاخے وغیرہ، لیکن اس سے بھی ہم نے دیکھا ہے کتنا مطلب اس سے بھی دیکھیں کتنا نقصان ہو جاتا ہے. اگر کوئی غلط جگہ پہ چلا جائے، کسی کی گاڑی جل گئی، کسی کے ساتھ کچھ اور معاملات ہو گئے، یا خود جو جلانے والا ہے اس کے کپڑوں میں آگ لگ گئی، ایسے بہت واقعات ہوئے. تو یہ والی جو ہمارے شوق ہے نا خوشی والے ایسے منانے کے، اس کو کیا سوچتے ہیں آپ اس کے بارے میں؟ اصل میں دیکھیں بات یہ ہے کہ قرآن نے 2 فرمائے، ایک جگہ خوشی کرنے سے منع کیا اور ایک جگہ خوشی کرنے کا حکم دیا. ایک جگہ فرمایا لا تفرح، خوشی مت کرو، اور ایک جگہ فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، اللہ کا فضل، اس کی رحمت تو خوشی کرو. کس خوشی سے منع کیا؟ جس خوشی میں آپ اپنا شان و شوکت دکھا کر سامنے والے کو حقیر بنانا مقصود ہو. اچھا، کہ سامنے اپنا آپ نے عالیشان گھر بنایا اور وہاں سب کو بلایا اور ڈیکوریٹ کر کہا میں بن گیا ہوں. وہ اس میں نے تو شیطان کو تباہ کیا تھا. میرا گھر، میری دولت، میرے بچے، یہ میں عجز و انکساری ہو، اللہ کا شکر کرتے ہوئے اگر آپ وہ کرتے ہیں تو وہ اچھا ہے. پھر دوسرا یہ کہ خوشی کا ایک معیار ہونا چاہیے. اس بات کو ہم کنٹینیو کریں گے. مفتی صاحب ایک بریک آ گیا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو ہم اس بارے میں بات کر لیتے ہیں. سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک. اور اب کیونکہ ہمارے پاس وقت کچھ کم بچا ہے تو میں چاہوں گی کہ مفتی صاحب کی آمد کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم یہ بھی معلوم کر سکیں کہ جمعے والے دن، ویسے تو ظاہر ہے جس طرح درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ
जुमे के दिन खुसूसी तौर पे पढ़ना चाहिए, और क्या ऐसी चीज़ है जो आप जुमे के हवाले से? क्योंकि अभी सईद भाई नात मेरे ख्याल से मदीने की निस्बत से पढ़ेंगे, और हर आशिक़ रसूल की तमन्ना है कि वो मदीने मुनव्वरा की हाज़िरी दे, और ख़ास करके जिसके वसाइल कम हो वो तो तड़पता रहता है कि मैं क्या ज़िंदगी में जा भी पाऊँगा नहीं पाऊँगा, या पाऊँगी या नहीं पाऊँगी। तो अब ऐसी सूरत में जब आपने कहा कि कोई ऐसा वजीफ़ा दी जाए, तो बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि अगर सूरह फ़तह के आखिरी रुकू की पहली आयत है लक़द सदक़ल्लाहु रसूलहुर रुया बिलहक़, ये आयत मुक़द्दसा पूरी अगर रोज़ाना 3 मरतबा अपने विर्द में रखे, जो कि तेरी मेराज के तू लोहो कलम तक पहुँचा, मेरी मेराज के मैं तेरे कदम तक पहुँचा। वाह। तो ऐसी सूरत में अगर रोज़ाना इस आयत को, अब इसको 2 सूरत है, एक ये कि आप चाहते जल्दी पहुँचे, जल्दी अल्लाह असबाब बनाए, तो इस आयत मुक़द्दसा सूरह फ़तह के आखिरी रुकू की पहली आयत लक़द सदक़ल्लाहु रसूलहुर रुया बिलहक़, अल्लाह ने सच कर दिखाया कि अपने रसूल का ख्वाब हक़ के साथ में लतदख़ुलन्नल मस्जिदल हराम इंशाअल्लाह आमीनीन, कि आप ज़रूर ज़रूर जो है मस्जिद हराम में दाखिल होंगे अगर अल्लाह ने चाहा, अमन के साथ मुहल्लिक़ीन रुऊसकुम व मुक़स्सिरीन, कि भाई जो है वो बालों को हलक करवाएंगे या फिर कसर करवाएंगे, उसका ज़िक्र आता है कि आप ज़रूर जाएंगे। तो इस आयत मुक़द्दसा में मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकर्रमा आना, उम्रे की सआदत हासिल करना, हरम शरीफ में आना, ये इसका ज़िक्र भी आता है। तो बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि अगर इसको 3 मरतबा अगर रोज़ाना इस आयत मुक़द्दसा को अपने विर्द में रखा जाए, और इसमें कोई कितना ही गरीब क्यों ना हो, इसकी बरकत से ज़िंदगी में हाज़िरी होगी। हाज़िरी तो खैर पैसों से नहीं होती, वो तो अल्लाह ताला के बुलावे से होती है, अल्लाह के अमर से होता है, मेरे आका की तवज्जो से होती है। बेशक। और दूसरा ये कि जो चाहता है जल्द से जल्द असबाब बने और जाना चाहे, तो इसी आयत मुक़द्दसा को वो 50 मरतबा अपने विर्द में रखे। फिर इसी रुकू का आखिरी हिस्सा है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़ार, क्योंकि हर बंदा चाहता है कि जब वो कोई पढ़े तो उसकी जो भी तमन्ना है, किसी के रिश्ते का मामला, किसी का कारोबार का मसला, किसी के कोर्ट का मसला, किसी के वोट का मसला, किसी के घोट का मसला, तो ऐसी सूरत में जो भी मसला हो, अगर इस आयत, इसी सूरह फ़तह का आखिरी आयत, पहले तो मैंने कहा आखिरी रुकू की पहली आयत वो उम्रे के और के हवाले से, आखिरी आयत जो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से शुरू होगी और आखिर तक, इसको अगर 121 मरतबा अपने विर्द में रखा जाए और अपनी हाजत को मलहूज़ रखते हुए पढ़े, तो जो भी उसकी मुराद होगी, इस आयत के बारे में बुजुर्ग कहते हैं बड़ी तेज़ी से कबूल होती है। इसको खास करके कोई भी पढ़ सकता है, बल्कि इसको बाज़ बुजुर्गों ने, जब एक बुजुर्ग के पास एक शख्स ने आकर कहा कि मैं दाता साहब की बारगाह में जाना चाहता हूँ और वहाँ उनसे ख़ास हासिल करना चाहता हूँ, तो आपको बाकायदा इस आयत की तालीम दी कि वहाँ जाओ और ये पढ़ो। और फिर वो शख्स कहते हैं कि मैंने दादा साहब का रूबरू दीदार भी किया। सुभान अल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुफ्ती साहब तशरीफ़ आवरी का, और ये तमाम जो आप हमारे इल्म में इजाफा करते हैं, अल्लाह ताला इसकी जज़ा आपको अता फरमाए। आप सबका बहुत शुक्रिया, आप हमें दुआओं में याद रखिए, अपने फीडबैक कमेंट हम तक पहुँचाते रहिए। हमें इजाज़त दीजिए।